मसीह अज़ीज़ भाइयों और बहनों, मेरा नाम फ़ादर ज़ाहिद अगस्टिन ओपी है और मेरा ताल्लुक़ डोमिनिकन घराना से है और मैं सेक्रेड हार्ट पैरिश साहिवाल में बतौर पैरिश प्रीस्ट अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। आज हम आलमगीर कलीसिया के साथ मिलकर रोज़ों के दौरान में पाक खजूरों का इतवार मना रहे हैं और आज से हम पाक कलीसिया के साथ मिलकर पाक हफ्ते में शामिल हो रहे हैं, जो ये 40 अयाम का दिल है। प्यारे भाइयों बहनों, इन 40 अयाम में हम रोज़ा रखते हुए, दुआ करते हुए और खैरात करते हुए अपने आप को रूहानी और ईमानी और जिस्मानी तौर पर ईद पाशका मनाने के लिए तैयार करते हैं। पाशका बेद में शामिल होने के लिए अपने आप को तैयार करते हैं, जिसमें खुदावंद यीशु मसीह हमारी निजात की खातिर और हमारे गुनाहों की मुआफ़ी के लिए दुख उठाते हैं, मसलूब होते हैं और तीसरे रोज़ मुर्दों में से जी उठते हैं। आज जब हम पाक कलीसिया के साथ मिलकर खजूरों का इतवार मनाते हैं, तो आज हम मिले जुले जज्बात के साथ खुदावंद के इस इबादत में शामिल हैं। एक तरफ तो हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह एक बादशाह की तरह शाहाना तौर पर यरूशलेम में दाखिल होते हैं और लोगों का हजूम खुदावंद यीशु मसीह के हमरा है और वो खुशी के नारे बुलंद करते हैं कि दाऊद के बेटे की होशाना। वो चादरें खुदावंद यीशु मसीह की राह में बिछा देते हैं और हाथों में खजूर की टहनियाँ लेकर खुदावंद यीशु मसीह का इस्तकबाल करते हैं और इस बात का इजहार करते हैं कि ये अल मसीह है, ये निजात दहिंदा है। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यही मंज़र बदल जाता है। वो लोग जो खुदावंद यीशु मसीह के साथ थे, वो उसके इनकारी हो जाते हैं और यही खुशी के नारे जो है वो नफ़रत आमेज़ नारों में बदल जाते हैं और वो यही कहते हैं कि इसे सलीब दे, इसे सलीब दे। प्यारे भाइयों बहनों, आज की पहली तिलावत यशायाह नबी के सहीफ़ा से हमने सुनी है। यशायाह नबी को उम्मीद का नबी कहा जाता है और यशायाह नबी ने खुदावंद यीशु मसीह के बारे में बेशुमार पेशगोइयाँ की हैं और खुदावंद यीशु मसीह को वो बतौर दुख उठाने वाला खादम के तौर पर पेश करता है और वो पेशगोई करता है कि उसकी गालें नोची जाएंगी, उसकी तौहीन की जाएगी, उसे जलील किया जाएगा, उसके मुंह पर थूका जाएगा, मगर खुदा की मोहब्बत और खुदा का फजल उसके साथ होगा और वो जुम्बिश ना खाएगा और वो वफ़ादार होते हुए बाप की मर्ज़ी को पूरा करेगा और इस मिशन को पूरा करेगा जो हम इंसानियत की निजात का मिशन है। उसी खुदा में ऐसी भाइयों और बहनों, आज कि जब हम दूसरी तिलावत पर गौर करते हैं तो दूसरी तिलावत मुक़द्दस पौलुस रसूल के ख़त फिलिप्पियों के नाम से ली गई है और मुक़द्दस पौलुस रसूल खुदावंद यीशु मसीह की हलीमी, फ़रोतनी, आजिज़ी, ताबेदारी और वफ़ादारी को बतौर नमूना हमारे सामने पेश करता है और वो इस बात को हमारे सामने रखता है कि वो इंसान होते हुए वो अपने आप को खाली कर देता है, ग़ुलाम की ज़ात इख्तियार कर लेता है और वो मौत बल्कि सलीबी मौत तक फर्माबरदार रहता है। वो दुखों से भागता नहीं है बल्कि वो फर्माबरदार रहता है और उसकी इस वफ़ादारी को देखते हुए हर एक घुटना, क्या आसमान पे, क्या ज़मीन में, क्या आलम असफल में, उसके आगे ये झुकता है। फिर भाई बहनों, आज की इंजील मुक़द्दस मरकज़ की इंजील से ली गई है। इसमें हमने खुदावंद यीशु मसीह के दुखों और अज़ियत का तस्करा सुना है और इसमें जो वाज़ेह पैगाम हमारे सामने है वो ये है कि खुदावंद यीशु मसीह खुदा का बेटा निजात दहिंदा है और उसे पता है कि उसका मकसद और मिशन क्या है और वो बड़ी खुशी के साथ और आज़ाद मर्ज़ी के साथ अपनी सलीब उठाता है, दुख उठाता है, खून बहाता है और अपनी जान का नजराना अपने बाप को पेश करता है। इसी खुदा में अज़ीज़ भाइयों और बहनों, यरूशलेम में खुदावंद यीशु मसीह एक बादशाह की तरह दाखिल होता है। ज़करिया नबी बयान करता है कि ए बेटी सहून, तेरा बादशाह तेरे पास आता है, तू शादमान हो और यरूशलेम खुशी से ललकार। वो सादिक और मुखलिस है, वो हलीम है और गधे पर बल्कि गधी के बच्चे पर सवार है। गधा ना सिर्फ बोझ उठाने वाला जानवर है बल्कि और हलीमी की अलामत भी समझा जाता है। किसी बादशाह या रहनुमा का गधी के बच्चे पर सवार होकर आना उसकी हलीमी, उसकी फ़रोतनी, उसकी आजिज़ी और और सुलह का निशान है। बाइबल मुक़द्दस में
کھجوروں کی ڈالیاں جو ہیں یہ خوشی اور فتح کا نشان ہے۔ آج یہ ڈالیاں ہم بھی اپنے ہاتھوں میں لے کر ہم نے جلوس نکالا ہے، اور ہم ان ڈالیوں کو اپنے گھروں میں اپنے ساتھ لے کر جائیں گے، اور یہ فتح کا نشان ہے، اور یہ ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ ہمارے خدا میں یسوع مسیح نے موت پر فتح پائی، شیطان پر فتح پائی، اور یہ خوشی اور نجات کا نشان ہے ہمارے لیے۔ عزیز مومنین، خدا یسوع مسیح اپنی ساری زندگی نمود و نمائش اور دکھاوے سے دور بھاگتا رہا۔ جب ہم نے روزوں کا آغاز کیا تو مقدس متی کی انجیل میں بھی ہم نے یہی پیغام سنا کہ جب تو روزہ رکھے تو ریاکار نہ بن، خیرات کرے تو جو تیرا دانا ہاتھ کرتا ہے وہ تیرا بایاں ہاتھ نہ جانا، جب تو دعا کرے تو اپنی کوٹری میں جا اور سنجیدگی میں اور خاموشی میں دعا کر، اور تیرا باپ جو خاموشی میں سنتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ اس نے اپنے شاگردوں کو منع کیا کہ اس کے بارے میں نہ بتائیں کہ وہ المسیح ہے۔ جب خدا یسوع مسیح نے معجزات کیے، کرشمات کیے، شفا دی، تو اس وقت بھی خدا یسوع مسیح نے یہی کہا کہ دوسروں کو نہ بتانا۔ جب یسوع مسیح گدھی کے بچے پر سوار ہو کر یروشلم آتا ہے تو وہ جنگ یا تباہی نہیں بلکہ محبت اور امن کا پیغام لے کر آتا ہے۔ وہ فتویٰ دینے نہیں بلکہ معاف کرنے آیا ہے۔ وہ خدمت کروانے نہیں بلکہ خدمت کرنے آیا ہے۔ وہ قتل کرنے نہیں بلکہ خود قربان ہونے آیا ہے۔ میرے عزیزو، اس سارے واقعہ میں جو بات قابل غور ہے، جو ہمارے لیے پیغام ہے، وہ یہ ہے کہ خدا یسوع المسیح آزاد مرضی اور پوری خوشی سے دکھ اٹھانے اور قربان ہونے کا چناؤ کرتا ہے۔ وہ دنیا کی نجات کے لیے دکھوں، اذیتوں اور رسوائی کو قبول کرتا ہے تاکہ ہمیں بچائے اور ابدی زندگی کا وارث ٹھہرائے۔ اس نے بے قصور ہو کر ہمارے واسطے دکھ سہے، اور ہم قصورواروں کو دکھ سہنے کا حوصلہ اور صبر عطا کیا۔ کھجوروں یا اذیت کا اتوار مجھے اور آپ کو چیلنج کرتا ہے کہ ہم آج کی لتوریا کے تناظر میں، آج کے پڑھے گئے کلام کے تناظر میں اپنے اپنے ضمیر کا امتحان لیں اور دیکھیں کہ اس سارے منظر میں میرا کردار کیا ہے، میں کہاں پہ کھڑا ہوں، میری کیا شناخت ہے۔ کیا میں پترس کی طرح ہوں جس نے یسوع کا انکار کیا؟ کیا میں یہودا اسکریوتی کی طرح تو نہیں ہوں جس نے یسوع کو دھوکہ دیا؟ کیا میں ان شاگردوں میں سے تو نہیں ہوں جن نے ضرورت کے وقت یسوع کو چھوڑ دیا اور اکیلے مرنے دیا؟ یا میں ان لوگوں کی طرح تو نہیں ہوں جو صرف روٹیاں کھانے والے تھے، یا صرف معجزات اور کرشمات دیکھنا چاہتے ہیں؟ یا پھر شمعون کرینے کی طرح جو بڑھ کر یسوع کو صلیب اٹھانے میں اس کا سہارا دیتا ہے، اس کی مدد کرتا ہے؟ یا پھر ویرونیکا کی طرح جو آگے بڑھ کر اس کا منہ پوچھتی ہے؟ یا پھر 35 پلاطوس کی طرح ہوں جو اپنے ضمیر کے خلاف فیصلہ سناتا ہے؟ آئے ہم اپنے آپ سے سوال کریں کہ میں کس طرح خداوند یسوع مسیح کا اپنی زندگی میں استقبال کرتا ہوں، میں کس طرح اس کا وفادار رہتا ہوں اس دنیا میں، اور اپنے نیک کاموں سے اور اپنے نیک اعمال سے اس کا اظہار کرتا ہوں۔ آج مجھے بھی ضرورت ہے کہ میں اس بادشاہ کو اپنی زندگی کا بادشاہ بناؤں جو امن کی بات کرتا ہے، جو صلح کی بات کرتا ہے، جو محبت کی بات کرتا ہے۔ میرے سسو، پاک ہفتہ کی لتوریا میں دعوت دیتی ہے کہ ہم خدا یسوع مسیح کی طرح دنیا میں امن کے پیغمبر اور سفیر بنے، اپنے اچھے اور نیک کاموں سے دکھوں اور بدی پر فتح پائیں، شمعون کرینی اور ویرونیکا کی طرح دوسروں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کریں، بوجھ اٹھانے والے اور دکھ اور غم کو بانٹنے والے بنیں، ایک دوسرے کے آنسو پہنچنے والے بنیں۔ اس لیے آئیں اس پاک ہفتہ میں پورے ایمانی جوش اور جذبے کے ساتھ داخل ہو۔ خداوند ہمیں اس پاک ہفتہ میں پاک کرے تاکہ واقعی ہم بھرپور طریقے سے تیاری کے ساتھ اور روحانی تیاری کے ساتھ اور تبدیلی کے ساتھ عید پاش کا منانے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکیں، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے۔